बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, दुनिया में एक ऐसा परिंदा भी मौजूद है जिसे लोग नहुसत की अलामत समझते हैं। इस परिंदे को लोग उल्लू के नाम से जानते हैं। कुछ लोग इसको घर में परेशानी लाने वाला परिंदा कहते हैं। कुछ लोग तो यूँ समझते हैं कि जिस घर में ये परिंदा बोल पड़े या जिस घर में भी ये परिंदा आने लग जाए तो उस घर में बहुत सी मुसीबतें आने वाली हैं या किसी की मौत होने वाली है। ये परिंदा हमेशा वीरानों में ही क्यों रहता है? आखिर ये परिंदा क्यों सबसे छुपकर वीरानों में रहना पसंद करता है? इस परिंदे ने करबला के दिन क्या देखा था? इससे मुतल्लिक हम आपके साथ इस वीडियो में मुकम्मल मालूमात शेयर करेंगे, लिहाजा इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, उल्लू को आपने अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी ज़रूर देखा होगा। आपने ये महसूस भी किया होगा कि ये परिंदा हमेशा उदास ही क्यों रहता है, हमेशा वीरानों में ही क्यों रहता है। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने भी उल्लू से पूरा एक मुकालमा किया था और इस मुकालमे के बाद तो उल्लू को एक बहुत ही ख़तरनाक खिताब भी दिया गया था। सबसे पहले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उल्लू के दरमियान जो बातचीत हुई है उसके बारे में आपको बताते चलें। जैसा कि आप जानते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की जानिब से ये ताकत अता फरमाई गई थी कि आप किसी भी कीड़े मकोड़े या जानवर से बातचीत कर सकते थे। एक दफ़ा एक उल्लू हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होता है, आपको सलाम अर्ज़ करता है। सुलेमान अलैहिस्सलाम उल्लू के सलाम का जवाब देते हैं, जिसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जानिब से उल्लू से ये सवाल पूछा जाता है कि खेत में पैदा होने वाली चीज़ों को तुम क्यों नहीं खाते हो? जिसके बाद उल्लू जवाब में कहता है कि मैं अनाज को सिर्फ इसलिए नहीं खाता कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सिर्फ जन्नत से इसीलिए निकाला गया था कि उन्होंने अनाज खाया था, इसीलिए मैंने अनाज खाना छोड़ दिया है। इसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उल्लू से ये पूछते हैं कि तुम पानी क्यों नहीं पीते? जिसके जवाब में उल्लू का ये कहना होता है क्योंकि ये वही पानी है जिसमें हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम को गर्क किया गया था। इसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उल्लू से फिर सवाल करते हैं कि तुम दिन में क्यों नहीं निकलते? जिसके जवाब में उल्लू कहता है क्योंकि दिन के वक्त एक इंसान दूसरे इंसान पर जुल्म करता है, इसलिए मैं दिन को नहीं निकलता। हज़रत सुलेमान की जानिब से एक और सवाल किया जाता है कि जब तुम वीराने में बैठे होते हो, अकेले में क्या बड़बड़ाते हो? जिसके जवाब में उल्लू ये कहता है कि जब भी मैं वीराने में बैठा होता हूँ तो मैं ये सवाल करता हूँ कि कहाँ गए वो तमाम लोग जो इस जगह पर बसा करते थे, बहुत ऐशो इशरत की ज़िंदगी बसर किया करते थे। उल्लू के साथ मुकालमे के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उल्लू के बारे में ये कहा कि उल्लू इंसानों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाला परिंदा है। मैंने किसी परिंदे में इंसानों के लिए इतनी ज़्यादा मोहब्बत और शफकत नहीं देखी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने तक उल्लू इंसानों के साथ ही रहा करते थे। ये इंसानों के घरों में घोंसले बनाया करते थे और इंसानों के घरों और महल्लों में नज़र आया करते थे और इंसानों के साथ ही रहते थे। जब भी कोई इंसान खाना वगैरह खा रहा होता था तो उल्लू इसके पास आकर बैठ जाया करते थे, जिसके बाद वो इंसान उल्लू को थोड़ा सा खाना फेंक दिया करता था, जिसको खाकर उल्लू उठ जाया करते थे। हज़रत इमाम जाफ़र सादक रज़ी अल्लाह अन्हु इस चीज़ की तस्दीक करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने तक उल्लू इंसानों में रहा करते थे। नाज़रीन मोहतरम, एक बार एक शख्स हज़रत इमाम जाफ़र सादक की खिदमत में हाज़िर हुआ। उस शख्स ने अर्ज़ किया कि आप मुझे बताइए कि ये जो उल्लू परिंदा है ये हमेशा वीरान जगह पर क्यों रहना पसंद करता है और ये हमेशा उदास ही क्यों रहता है? आपने फरमाया, ऐ शख्स, तो आज इस परिंदे को देख रहा है, ये परिंदा हमेशा से ऐसा नहीं था। ये परिंदा हमेशा वीरानों में नहीं रहता था और ना ही ये उदास रहता था। इसके साथ एक ऐसा वाक़या पेश आया कि इस वाक़े के बाद ये परिंदा हमेशा हमेशा के लिए उदास रहने लगा। ये सुनकर उस शख्स ने अर्ज़ किया कि ए हज़रत, क्या हुआ था इस परिंदे के साथ और क्या वाक़या पेश आया था? हज़रत इमाम जाफ़र सादक ने फरमाया, ए शख्स, ये उल्लू नाम का परिंदा प्यारे नबी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाला है
اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آل سے محبت کرنے والا ہے۔ جب اس پرندے کو پتہ چلا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کربلا کے میدان میں اپنے تمام ساتھیوں کے ساتھ رکے ہوئے ہیں تو یہ الو محرم کی رات کربلا میں جا پہنچا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ سے عرض کرنے لگا، حسین میرے لیے کیا حکم ہے؟ تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ اے پرندے تو یہاں سے چلا جا، کیونکہ کل جو کچھ بھی پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل کے ساتھ ہونے والا ہے وہ تم دیکھ نہیں پاؤ گے۔ تو یہ سن کر اس پرندے نے کہا کہ یا حسین علیہ السلام میں یہاں سے نہیں جاؤں گا، یہیں پہ رہوں گا۔ جب الو پرندہ ضد کرنے لگا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ٹھیک ہے تم رک جاؤ۔ اس کے بعد اس پرندے نے کربلا کا پورا واقعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ یزید نے امام حسین علیہ السلام کا سر مبارک آپ کے بدن سے جدا کیسے کیا، اس پرندے نے سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ امام حسین علیہ السلام کے ساتھیوں کے ساتھ جو بھی سلوک کیا گیا اس پرندے نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ تب سے یہ پرندہ انسانوں سے نفرت کرنے لگا ہے اور انسانوں کا راتوں کے وقت اندھیرے میں گھومتا ہے۔ جیسے ہی اجالا ہو جاتا ہے انسان اٹھ جاتے ہیں، ویسے ہی یہ پرندہ واپس لوٹ جاتا ہے۔ کچھ لوگ الو کو منحوس سمجھتے ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ منحوس کس وجہ سے ہے، بس ایسے ہی اس کو منحوس کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ کسی گھر کے آس پاس آ کر بول دے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اوپر کوئی مصیبت آنے والی ہے۔ کئی لوگ تو ایسے ہیں کہ لوگ اس کے بولنے کی وجہ سے اپنا گھر بار چھوڑ دیتے ہیں۔ الو کو منحوس سمجھنا ایک جاہلانہ سوچ ہے۔ یہ بیچارہ پرندہ تو کبھی کبھار ہی بولتا ہے، یہ بیچارہ تو انسانوں سے ڈرتا پھرتا ہے، اس کو کہیں پہ بھی انسان نظر آئے تو فوراً اٹھ جاتا ہے۔ تو یہ پرندہ کسی کا کیا بگاڑے گا؟ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ دنیا میں 205 اقسام کے الو پائے جاتے ہیں، لیکن ان کی پوری قوم کو دو خاص اپنا گھر بار چھوڑ دیتے ہیں۔ الو کو منحوس سمجھنا ایک جاہلانہ سوچ ہے۔ یہ بیچارہ پرندہ تو کبھی کبھار ہی بولتا ہے، یہ بیچارہ تو انسانوں سے ڈرتا پھرتا ہے، اس کو کہیں پہ بھی انسان نظر آئے تو فوراً اٹھ جاتا ہے۔ تو یہ پرندہ کسی کا کیا بگاڑے گا؟ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ دنیا میں 205 اقسام کے الو پائے جاتے ہیں، لیکن ان کی پوری قوم کو دو خاص قبیلوں میں بانٹا گیا ہے، ایک باران الو اور دوسرا عام الو۔ آپ کو یاد رہے کہ کیڑے مکوڑے وغیرہ انسان کے دشمن تو ہوتے ہی ہیں، لیکن کھیتوں کے بھی دشمن ہوتے ہیں، لیکن الو ان کو اپنی خوراک بنا کر کروڑوں کا اناج بچاتا ہے۔ الو لوگوں کی مالی مدد کرتا ہے، اس لیے الو انسان کا دوست کہلاتا ہے۔ عام طور پر ان کی عمر لگ بھگ 12 سال ہوتی ہے۔ الو اپنا گھونسلہ پیڑوں کی کھو میں بناتا ہے یا پھر اپنا گھونسلہ ویران جگہ پر بناتا ہے یا کسی کنویں میں ویران جگہ پر بناتا ہے۔ آپ کو بتاتے چلے کہ دیگر باتوں کے علاوہ انسان کو مخاطب کرتے ہوئے ایک غلط بات یہ بھی بولی جاتی ہے کہ الو کی طرح دیدے دکھا رہے ہو، لیکن الو بیچارہ تو اپنی آنکھوں سے معذور ہے، وہ تو صرف سیدھا ہی دیکھ سکتا ہے، وہ ہم انسانوں کی طرح اپنی نظریں گھما نہیں سکتا، وہ اپنی صرف گردن گھما سکتا ہے۔ تو کچھ لوگ الو کا طعنہ دے کر لوگوں کو کہتے ہیں کہ الو کی طرح کیا دیکھ رہے ہو، دوسرے پرندوں کی نسبت اس کے پر بہت ہی ہلکے ہوتے ہیں اور ملائم بھی ہوتے ہیں، اسی لیے جب یہ اڑتا ہے تو اس کے پروں کی بالکل بھی آواز نہیں ہوتی۔ ناظرین محترم، الو کے متعلق مختلف علاقوں میں مختلف عقیدے پائے جاتے ہیں، جیسا کہ برطانیہ میں الو کے بولنے یا اس کے رونے کی آواز کو منحوس سمجھا جاتا ہے۔ جنوبی افریقہ میں الو کی آواز کو موت کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ کینیڈا میں لگاتار 3 دن الو کے بولنے سے کسی کی موت سمجھی جاتی ہے۔ چین میں الو دکھائی دینے پر پڑوسی کی موت سمجھی جاتی ہے۔ ایران میں الو کی اچھی آواز کو خوشی کی خبر مانا جاتا ہے اور رونے والی آواز کو بری خبر سمجھتے ہیں۔ ترکی میں بھی الو کو منحوس ہی سمجھا جاتا ہے، لیکن سفید الو کو صحیح سمجھا جاتا ہے۔ ہندوستان میں الو کا گھر پر بیٹھ کر بولنا اچھا شگن نہیں مانا جاتا، لیکن ہندوستان میں دیوالی کے موقع پر خوشخبری لانے کے لیے جادو ٹونے ختم کرنے کے لیے الو کی بلی چڑھاتے ہیں، یعنی کہ الو کی قربانی دیتے ہیں۔ ناظرین محترم، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو
नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको बहुत सारी मालूमात मिली होगी। इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा। इसके साथ ही मज़ीद इस्लामिक वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जल्द ही हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप देखा वीडियो में, उन लोगों हम इंसान लोग कितने एक अजीब नज़र से देखते हैं, मतलब हम कितने उसको एक लानती अंदाज से देखते हैं, और इस्लाम की नज़र में कितना एक बेहतरीन परिंदा है। तो इस वीडियो का मतलब ये है कि बराए मेहरबानी उल्लू जैसे परिंदे को मतलब इतने बुरी नज़र से नहीं देखना चाहिए। इस्लाम की नज़र से अगर देखा जाए तो एक बेहतरीन परिंदा है, और इसके आपने वाक़यात भी सुने, माशाल्लाह बहुत अच्छे अच्छे वाक़यात हैं। बराए मेहरबानी अगर वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।